5 अगस्त कश्मीर की तारीख का स्याह तरीन दिन। भारत ने 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर की खसूसी हैसियत ख़त्म की। यौम इस्तेहसाल पर अहलियाने कश्मीर से इज़हार यकजहती। पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर समेत दुनिया भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। काबिज़ भारतीय फ़ौज एहतजाज से खौफज़दा, मकबूजा कश्मीर को जेल में तब्दील कर दिया। जगह जगह नाके, सड़कें खारदार तारें लगाकर बंद कर दी। यौम इस्तेहसाल कश्मीर की मुनासबत से पाकिस्तान के छोटे बड़े शहरों में तकरीबात और रैलियों का एहतमाम। इस्लामाबाद में दफ्तर खारिजा से डी चौक तक रैली निकाली गई। दूसरी जानिब ISPR ने नया नगमा इंसानों के जहां में जारी कर दिया। कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी को सलाम, भारतीय जुल्म के खिलाफ एक गूंजदार पैगाम। भारत ने किसी भी किस्म की जारियत की तो सख्त तरीन जवाब देंगे। जिसने भी पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा, आंखें निकाल देंगे। जंग में शिकस्त के बाद भारत मकबूजा कश्मीर में भी ओछे हथकंडों पर उतर आया है। PTI का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर एहतजाज भारत को तकसीम का पैगाम देना है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली से खिताब। विफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर अमीर मुकाम ने कहा कि कश्मीरियों ने भारत के गैर कानूनी तसल्लुत को भी कभी तस्लीम नहीं किया। भारत को कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत देना होगा। भारतीय मुज़ालिम दुनिया के सामने बेनकाब होने चाहिए। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि मार्का हक़ में फ़तह से कश्मीरी अवाम के हौसले भी बुलंद हुए हैं। कश्मीर हमारे खून का हिस्सा है। पाकिस्तान हर फोरम पर कश्मीर का मुकदमा लड़ता रहेगा। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए मसले कश्मीर का हल नागुज़ीर है। कश्मीरी अवाम को अपने ही वतन में बेख्तियार कम्युनिटी बनने का खतरा लाहक है। पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के अवाम के जायज़ हकूक़ के हुसूल तक हर मुमकिन सियासी, सिफारती और इखलाकी हिमायत जारी रखेगा। गैर कश्मीरियों को वोटर लिस्ट में शामिल करना, मनमानी हल्का बंदियाँ और बाहर के अफराद को डोमिसाइल देना साजिश का हिस्सा है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, हुकूमत पाकिस्तान कश्मीरी अवाम से गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इरादा करती है। भारत जम्मू कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जा बरकरार नहीं रख सकता। भारत ने रियासती दहशतगर्दी और जबर में 8 दहाइयों से दुगना इजाफा कर दिया। अफवाज पाकिस्तान कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की हामी है। ISPR के बयान के मुताबिक कश्मीरियों की जिद्दोजहद बैनुल-अक़वामी कवानीन और सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक है। भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस का मकबूजा कश्मीर पर कब्जा बैनुल-अक़वामी उसूलों की खिलाफ वर्जी है। जनूबी एशिया में अमन का क़याम जम्मू और कश्मीर के मुनसिफाना और पुरअमन हल के बगैर मुमकिन नहीं। मुसल्लह अफवाज कश्मीरियों की हक और आज़ादी की जायज़ जिद्दोजहद में शाना बशाना खड़े रहने के अज़्म का इआदा करती है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम। कश्मीर हर पाकिस्तान के दिल में धड़क रहा है। जम्मू कश्मीर के गयूर बहन भाइयों की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। भारत के जुल्म सितम की वजह से कश्मीरी एक दिहाई से लॉकडाउन की जिंदगी गुजार रहे हैं। इंसानियत सूज मुजालिम पर मुस्तकिल बेहिसी आलमी ज़मीर के खिलाफ चार्जशीट है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, मोदी सरकार ने कश्मीरियों के आईनी हकूक़ आज़ादी पर शब खुन मारा। भारत ने मकबूजा कश्मीर की खसूसी आईनी हैसियत को मस्ख़ करके अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खुली खिलाफ वर्जी की। नए डोमिसाइल कानून के तहत लाखों हिंदू बाशिंदों को वादी में आबाद किया जा रहा है। आज के दिन भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म की थी। भारत का ख्याल था वो आसानी के साथ कश्मीर को हड़प कर लेगा। मोदी सरकार को मालूम होना चाहिए इस खित्ते में गासिबों को हमेशा मुंह की खाना पड़ी है। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली से खिताब। गवर्नर फैसल करीम कुंडी की भी रैली में शिरकत। रैली वज़ीर आला हाउस से गवर्नर हाउस तक निकाली गई। भारतीय सरकार कश्मीरी अवाम पर जुल्म बर्बरियत के पहाड़ तोड़ रही है। हमारी सियासी क़यादत हिंदुस्तानी जेल में है। गांधी को कत्ल करने वाली RSS इस वक्त भारत पर काबिज है। पाकिस्तान में रॉ का नेटवर्क कश्मीरियों को भी नुकसान पहुंचाना चाहता है। मार्का हक में अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को कामयाबी दी। हिंदुस्तान को शिकस्त का सामना करना पड़ा। हुर्रियत रहनुमा
یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کے مزار قائد پر حاضری کے موقع پر میڈیا سے گفتگو۔ صوبائی وزیر ناصر شاہ نے کہا 5 اگست 2019 میں شب خون مارا گیا۔ بھارتی اقدام سے کئی سال سے جاری ظلم میں اضافہ ہوا۔ کشمیر کا مقدمہ انسانی مقدمہ ہے۔ آج بھی کشمیری شہداء کو دفن کیا جاتا ہے تو پاکستانی پرچم ساتھ ہوتا ہے۔ ظلم کے دن جلد ختم ہوں گے۔ پوری قوم یوم استحصال کشمیر منا رہی ہے، دوسری طرف ایک گروپ یوم استحصال پاکستان منا رہا ہے۔ بدقسمتی سے یوم کشمیر پر بھی پی ٹی آئی سیاست کر رہی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا کشمیر کی آزادی دعائیں قبول ہونے کا وقت قریب آ گیا ہے۔ پاکستان کی کامیاب سفارتکاری سے امریکی صدر بھی مسئلہ کشمیر کو نامکمل ایجنڈا تسلیم کر رہے ہیں۔ آج کا دن صرف کشمیریوں کا دن ہے، والدین اپنے بچوں کو فتنہ پارٹی سے دور رکھیں۔ آج دنیا کو باور کرانا ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ پاکستان نے یوکرین میں پاکستانیوں کی مداخلت کے الزامات مسترد کر دیے۔ یوکرین کے تنازع میں پاکستانی شہریوں کی شمولیت کے الزامات بے بنیاد ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق الزامات کے حق میں کوئی قابل تصدیق ثبوت فراہم نہیں کیا گیا۔ حکومت پاکستان معاملہ یوکرینی حکام کے ساتھ اٹھائے گی۔ پاکستان مذاکرات اور سفارتکاری پر یقین رکھتا ہے۔ پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر کے اصولوں کی مکمل پاسداری کرتا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز پر تیزی، ٹریڈنگ کے دوران انڈیکس میں 377 پوائنٹس کا اضافہ۔ KSE 100 انڈیکس 1,42,430 پوائنٹس کی نئی تاریخی سطح پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ ملک بھر میں آج سے طوفانی بارشوں کی پیش گوئی، 10 اگست تک بادل جم کر برسیں گے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان میں بارش کا امکان۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں رات کے موسلادھار بارش، کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی بوندا باندی۔ NDMA کا الرٹ جاری، شہری علاقوں میں اربن فلڈنگ، پہاڑوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ دریائے چناب اور جہلم۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اثاثہ جات کیس کمیشن میں PTI کے رہنما عمر ایوب کے خلاف اسپیکر قومی اسمبلی کے نااہلی ریفرنس کی سماعت۔ عمر ایوب آج بھی الیکشن کمیشن میں پیش نہیں ہوئے۔ چیف الیکشن کمشنر نے درخواست منظور کرتے ہوئے ریفرنس کی سماعت ملتوی کر دی۔ جی بالکل، آج دنیا بھر میں مقیم جو کشمیری ہیں وہ بھارت کی جانب سے 5 اگست 2019 کو جو کیا گیا ظالمانہ اقدام ہے اور جس میں اس نے دفعہ 370 اور 35A کو ختم کیا تھا، اس کے خلاف یوم استحصال اور یوم مذمت منا رہے ہیں۔ لیکن جو گزشتہ سال تھے ان کی نسبت اس سال کا یوم استحصال اور یوم مذمت کی صورتحال تھوڑی مختلف ہے۔ آج ریلیاں ہو رہی ہیں، جلوس ہو رہے ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، مظاہرے ہو رہے ہیں، اجلاس ہو رہے ہیں اور سب میں بھارت کی مذمت کی جا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو مرگ کا حق ہے اس میں کامیابی پر پاکستانی فوج، ایئر چیف، فضائیہ کے چیف اور بالخصوص جو فیلڈ مارشل عاصم منیر ہیں انہیں خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ جی آپ کو براہ راست لیے چلیں، قومی اسمبلی میں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اظہار خیال کر رہے ہیں۔ اپنا تحریک چل جائے گی، میں تو خود یہیں پہ ہوں۔ آپ نے بڑی سخت بات کر دی، میں اپنے آپ کو کٹہرے میں لے کے گیا تھا، پیش کرنے سے پہلے بھی اور پیش کرنے کے بعد بھی۔ اسد کیسر صاحب نے کہا تھا، میرے بھائی ہیں، کہ آپ اس کے بعد کسی بار کا رخ کر کے دیکھیے گا۔ مجھے تو بارز میں جاتا بھی ہوں، بیٹھتا بھی ہوں، ان سے چائے کافی بھی پیتا ہوں۔ بارز کو مضبوط کیا گیا ہے، ان کی نمائندگی جو ہے وہ آئینی طور پہ تسلیم کی گئی ہے۔ کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ بیٹھ کے آپ فیصلے کرتے ہیں۔ آج جو بیک لاگ تھا پچھلے سال کی نسبت سر وہ نیچے آیا ہے۔ میں پہلے بھی یہ بات کہتا ہوں کہ ہم یہ ساری چیزیں اگر بیٹھ کے طے کریں، سر 10 سال مقدمات کے فیصلے نہیں ہوتے۔ فوجداری سزائے موت کا قیدی 11-12 سال ڈیتھ سیل میں رہتا ہے سر، اس کے لیے ہمیں کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ سول مقدمات 30 سال جو ہیں وہ ڈیسائیڈ نہیں ہوتے، اس کے لیے ہمیں کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ ہم نے کیا کہا ہے کہ جو سیاسی ٹکٹ ہے، جو پولیٹیکل کیسز ہیں، جن کے سیاسی اینگلز ہیں، جو آئین سے جڑے ہوئے سوالات ہیں، جو یوں کہہ دیجئے کہ اس لیول کے کیسز ہیں جو غریب آدمی